खुश आमदीद दोस्तों, आज की इस अहम नशिस्त में जो हमारी MA HATET 2026 CDP मास्टर क्लास का 34वां दिन है, हम एक निहायत ही ज़रूरी और स्कोरिंग मौजू पर बात करने वाले हैं। पिछली दफ़ा हमने रहनुमाई और मुशावरत को समझा था, लेकिन आज हम अहम नफ्सियाती तारीफ़ात और अक़वाल को मास्टर करेंगे। देखें, लंबी चौड़ी तारीफ़ें याद करना वाकई बड़ा मुश्किल और टेंशन वाला काम लगता है ना, लेकिन अब रटे लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आज हमारा मकसद इन पेचीदा तारीफ़ों को एकदम स्मार्ट तरीके से समझना है, ताकि इम्तिहान की तैयारी आपके लिए निहायत आसान और मज़ेदार हो जाए। अपने कलम और कागज़ तैयार रखें, क्योंकि आज नोट ज़रूर बनाने हैं। चलिए जल्दी से आज के इस सेशन के रोड मैप पर नज़र डालते हैं। हम शुरुआत करेंगे नफ्सियात के लिए किलीदी अल्फाज की हिकमत अमली से, फिर हम इर्तिका और रवैये की तारीफ़ात देखेंगे, उसके बाद नशोनुमा और जहानत के अख़वाल, और फिर सीखने के अमल यानी लर्निंग प्रोसेस की तारीफ़ पर बात होगी। आखिर में एक ज़बरदस्त चीट शीट और खुलासा होगा, और बिल्कुल आखिर में हमारा एक्टिव रिकॉल क्विज़ होगा, जहां हम आज का सीखा हुआ टेस्ट करेंगे। तो अब शुरू करते हैं हमारे पहले हिस्से से, नफ्सियात के लिए किलीदी अल्फाज की हिकमत अमली। यहाँ हमारा असूल है, स्मार्ट काम करें, सख्त मेहनत नहीं। देखिए, CDP की तैयारी तब तक अधूरी है जब तक आपको मशहूर माहिरीन नफ्सियात के अक़वाल याद ना हों। लेकिन यहाँ एक राज की बात सुनिए, पूरी तारीफ़ें रटने के बजाय सिर्फ मखसूस और हाई यील्ड क्लीदी अल्फाज यानी कीवर्ड्स पर फोकस करना ही असल कामयाबी की कुंजी है। इस स्मार्ट स्टडी टेक्निक के जरिए अगर आप सिर्फ एक या दो खास अल्फाज याद रख लें, तो इम्तिहान के इस प्रेशर वाले माहौल में भी आप फौरन सही माहिर नफ्सियात को पहचान लेंगे। इससे न सिर्फ आपका कीमती वक्त बचेगा, बल्कि याद रखी हुई बातें भी लंबे अरसे तक जहन में ताज़ा रहेंगी। आगे बढ़ते हैं हमारे दूसरे हिस्से की तरफ, जो है इर्तिका और रवैये की तारीफ़ात, यानी इंसानी दिमाग की जड़ों की तलाश। नफ्सियात की तारीख और इसके इर्तिका को समझने के लिए R.S. वुडवर्थ का एक बेहद मशहूर कॉल है। मैं इसे थोड़ा आहिस्ता पढ़ूंगा ताकि आप अपने नोट्स में लिख सकें। उन्होंने कहा था, पहले नफ्सियात ने अपनी रूह खोई, फिर उसने अपना दिमाग खोया, फिर उसका शऊर ख़त्म हुआ, और अब ये सिर्फ रवैये की एक शक्ल बरकरार रखे हुए हैं। ये कॉल दोस्तों नफ्सियात के पूरे इर्तिकाई सफ़र को सिर्फ एक ही जुमले में समेट लेता है। अब अहम नुक्ता यह है कि आपको ये पूरा लंबा जुमला याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। हमारी स्ट्रैटेजी क्या है? कीवर्ड्स। तो वुडवर्थ के लिए सिर्फ ये 4 अल्फाज याद रखें: रूह, दिमाग, शऊर और रवैया। जब भी इम्तिहान में ये 4 अल्फाज इसी तरतीब से आपके सामने आएँ, तो बिना सोचे समझे समझ लीजिएगा कि ये वुडवर्थ का ही कॉल है। इन 4 अल्फाज को अभी अपने जहन और नोट्स में अच्छी तरह महफूज कर लें। अब बात करते हैं रवैयत यानी बिहेवियरिज्म के बानी J.B. वॉटसन की। इनका एक बड़ा ही बोल्ड यानी दबंग किस्म का दावा है जो नफ्सियात की दुनिया में बहुत मशहूर है। वॉटसन कहते हैं, मुझे 1 दर्जन सेहतमंद बच्चे दो, मैं उन्हें जो चाहूं बना सकता हूं, डॉक्टर, वकील, फनकार या फिर एक चोर भी। वॉटसन का यह पुख्ता यकीन था कि इंसान की तामीर में उसके माहौल और रवैये का किरदार सबसे ज्यादा अहम होता है। वॉटसन के इस इतने बड़े दावे को याद रखने का शॉर्टकट क्या है? सिर्फ एक छोटा सा जुमला, मुझे बच्चे दो, या इंग्लिश में गिव मी इन्फेंट्स। MCQ पढ़ते हुए जैसे ही आपको बच्चे दो नजर आए, आपका ज़हन फौरन वॉटसन की तरफ जाना चाहिए। ये एक बेहतरीन ट्रिगर फ्रेज है जो सीधा आपको सही जवाब तक ले जाएगा। इसे जरूर हाईलाइट कर लें। चलिए अब तीसरे हिस्से की तरफ चलते हैं, नशोनुमा और जहानत के अक़वाल, मतलब बढ़ना और सोचना। इंसानी नशोनुमा के हवाले से 2 मुख्तलिफ माहिरीन की सोच का मुआवजना करना वाकई बहुत दिलचस्प है। एक तरफ J. स्टैनली हॉल हैं, जो बुलूगत यानी एडोलेसेंस को एक बड़ा ही हंगामा खेज दौर मानते हैं। उनका कलीदी लफ्ज़ है तूफान और दबाव या स्टॉर्म एंड स्ट्रेस। वहीं दूसरी तरफ E. हार्लोक का नज़रिया बिल्कुल मुख्तलिफ और मुनज़्ज़म है। वो नशोनुमा को एक तरतीबवार अमल देखती हैं, और उनका कलीदी लफ्ज़ है तरक्की पसंद सिलसिला या प्रोग्रेसिव सीरीज़। इन दोनों के दरमियान ये वाज़ेह फ़र्क अगर आप याद रखें, तो इम्तिहान में आपको किसी किस्म की कन्फ्यूजन नहीं होगी। अगर जहानत यानी इंटेलिजेंस के नज़रियात की बात की जाए, तो L.M. टर्मन का फोकस सिर्फ एक ही चीज़ पर था, और वो है तजरीदी सोच या एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। इसके बरक्स एल्फ्रेड बिने की जहानत की तारीफ में 4 मखसूस अल्फाज शामिल हैं: फ़हम, एजाद, समत और तनकीद। तो बिने के लिए हमारी किलीदी निशानी क्या होगी? 4 अल्फाज या फ़हम और एजाद? मेरी माने तो इन दोनों नज़रियात को अभी अपने नोट्स का हिस्सा बना लें, क्योंकि ये अक्सर पूछे जाते हैं। हमारा चौथा हिस्सा है सीखने के अमल की तारीफ यानी इक्तिसाब का तरीकाकार। सीखना या लर्निंग आखिर है क्या? इसे 2 मुख्तलिफ ज़ावियों से देखा गया है। क्रो और क्रो के मुताबिक सीखना 3 चीज़ों को अपनाने का नाम है: आदतें, इल्म और रवैये।
یہ 3 الفاظ آپ کے بنیادی کی ورڈز ہیں، لیکن دوسری طرف بی ایف اسکنر کی اپروچ تھوڑی مختلف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سیکھنا دراصل رویے میں بتدریج بہتری لانے کا عمل ہے۔ تو اسکنر کے لیے آپ کا کلیدی لفظ ہوگا رویے کی موافقت یا بیہیویئر ایڈاپٹیشن۔ دونوں کا فرق بالکل واضح ہے نا؟ اب ہم پہنچتے ہیں اپنے 5ویں اور انتہائی اہم حصے پر، چیٹ شیٹ اور خلاصہ۔ یہاں ہم اپنے تمام حاصل کردہ علم کو یکجا کریں گے۔ یہ ماسٹر ریویو ٹول خاص طور پر امتحان سے پہلے تیزی سے دہرانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اسے بالکل دھیان سے کاپی کر لیں۔ پہلی قطار میں وڈ ورتھ ہیں، ان کے الفاظ ہیں روح، دماغ، شعور، رویہ، موضوع ہے نفسیات کا ارتقاء۔ دوسری قطار میں واٹسن، کی ورڈ مجھے بچے دو، موضوع ماحولیات یا رویت۔ تیسری میں سٹینلی ہال، کی ورڈ طوفان اور دباؤ، موضوع عہد شباب۔ چوتھی میں ٹرمن کا تجریدی سوچ، ذہانت کے لیے۔ اور 5ویں قطار میں کرو اور کرو، جن کا کی ورڈ ہے عادت، علم، رویہ۔ یہ سٹرکچر واقعی امتحان میں آپ کے کئی نمبر پکے کروا سکتا ہے۔ اس پورے مواد سے ہم 4 بنیادی نتیجے نکال سکتے ہیں۔ پہلا اور سب سے اہم، پوری تعریف رٹنے کے بجائے ہمیشہ سمارٹ ٹرکس اور کلیدی الفاظ کا استعمال کریں۔ دوسرا، واٹسن کے مطابق ماحولیات اور رویہ ہی سب کچھ ہے۔ تیسرا، سٹینلے ہال نے نو عمری کے بڑے جذباتی اتار چڑھاؤ پر زور دیا۔ اور چوتھا، یہ تمام اقوال صرف CDP ہی نہیں بلکہ دوسرے مضامین کی پیڈاگوجی سمجھنے میں بھی آپ کی بہت مدد کریں گے۔ اور اب وقت ہے چھٹے حصے کا، فعال یاداوری یعنی ایکٹیو ریکال کوئز۔ یہ آپ کی میموری کا حتمی امتحان ہے۔ چلیے اپنے آپ کو ٹیسٹ کرتے ہیں۔ میں سوال پڑھوں گا، آپ ذہن میں جواب سوچئے گا۔ سوال نمبر 1، بلوغت، طوفان اور دباؤ کا دور ہے، یہ قول کس کا ہے؟ جواب ہے جی، سٹینلے ہال۔ طوفان اور دباؤ کا کی ورڈ یہاں بالکل شیشے کی طرح صاف ہے۔ سوال نمبر 2، کس نے کہا مجھے صحت مند بچے دو، میں انہیں کچھ بھی بنا سکتا ہوں؟ سوچئے۔ جی ہاں، یہ ماحولیات کے سب سے بڑے حامی JB واٹسن کا مشہور دعویٰ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 3، ذہانت کو تجریدی سوچ کس نے قرار دیا؟ اس کا سیدھا سا جواب ہے ٹرمن۔ تجریدی سوچ کا تعلق براہ راست ٹرمن سے ہے۔ سوال نمبر 4، سیکھنے کو عادتوں، علم اور رویوں کا حصول کس نے کہا؟ ان 3 الفاظ کے ساتھ آپ کو کیا یاد آتا ہے؟ بالکل صحیح، اس کا درست جواب ہے کرو اور کرو۔ شاندار۔ سوال نمبر 5 دیکھتے ہیں۔ پہلے نفسیات نے اپنی روح کھوئی، پھر دماغ، پھر شعور۔ یہ جملہ کس کی طرف منسوب ہے؟ یہ 4 مراحل والا اصول وڈ ورتھ کا دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 6، رویت یعنی بیہیویئرزم کا بانی کس سے کہا جاتا ہے، جس نے بچوں کو ماحول کے ذریعے کچھ بھی بنانے کا دعویٰ کیا تھا؟ بہت آسان ہے، درست جواب ہے JB واٹسن۔ سوال نمبر 7، BF اسکنر کے مطابق سیکھنے یا لرننگ کی بہترین تعریف کیا ہے؟ اس کا جواب ہے رویے میں بتدریج موافقت پیدا کرنا۔ اسکنر نے ہمیشہ بیہیویئر اڈاپٹیشن پر زور دیا۔ سوال نمبر 8، نشوونما کو تبدیلیوں کا ایک ترقی پسند سلسلہ کس نے کہا؟ پروگریسو سیریز کی بات ہو رہی ہے دوستوں، اور اس کا بالکل درست جواب ہے E. ہرلوک۔ اس ایکٹیو ریکال سیشن کے آخری مراحل۔ سوال نمبر 9، کس کے کال میں سٹارم اینڈ سٹریس یعنی طوفان اور دباؤ کے الفاظ آتے ہیں؟ جواب ہے سٹینلی ہال۔ اور آخری اور شاید آج کا سب سے اہم سوال، سوال نمبر 10، کیا امتحان کی تیاری کے لیے تعریفوں کو لفظ بلفظ رٹنا ضروری ہے؟ بالکل نہیں۔ سمارٹ اسٹڈی کے تحت صرف کلیدی الفاظ یا کی ورڈز یاد رکھنا ہی کافی ہوتا ہے۔ آج کے اس جامع مطالعاتی سیشن کا اہم ترین نقطہ یہی ہے کہ پیچیدہ نظریات کو کی ورڈز کی مدد سے بے حد آسان بنایا جا سکتا ہے۔ جب ان کلیدی الفاظ پر آپ کی گرفت مضبوط ہوتی ہے تو امتحان کے اس سخت دباؤ میں بھی صحیح جواب پہچاننا ایک فطری عمل بن جاتا ہے۔ تو آخر میں سوچئے گا ضرور، اگر ماحول اور رویہ واقعی انسان کی مکمل تشکیل کر سکتا ہے جیسا کہ واٹسن نے دعویٰ کیا، تو کیا ہماری اپنی سوچ اور انفرادی ذہانت ہمارے اپنے اختیار میں ہے، یا یہ سب محض ہمارے ارد گرد کے حالات کا نتیجہ ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ ان سوالات پہ غور کیجئے گا، اپنے نوٹس کو ریوائز کرتے رہیے گا اور سیکھنے کے اس بہترین سفر میں ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔